सामईन किराम, मैं ये आज़म कर लिया है कि मैं आपकी मुलाकात ऐसी इल्मी और दीनी शख्सियात से कराऊं जिनका एक नाम और मकाम है, जिन्हें एक शनाख्त और पहचान हासिल है। वो शख्सियात चाहे मजहबी तबके से ताल्लुक़ रखते हों या यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और इसी तरह से ज़िंदगी के दीगर शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात हों, जिनका कोई ना कोई मुआशरे के अंदर कोई रोल और कोई अहम किरदार हो। हम उन शख्सियात से आपको रूबरू करवाएंगे। इसी सिलसिले के तहत आज की यह हमारी दूसरी मुलाकात है। मैं इस वक्त सिराजुल उलूम के अंदर मौजूद हूँ और मेरे सामने तशरीफ़ रखते हैं वादी के एक बहुत ही मोतबर और इल्मी और दीनी शख्सियत जनाब मुफ्ती मोहम्मद सुल्तान कासमी साहब। मुफ्ती साहब की शख्सियत मोहताज तारुफ नहीं है, इनका एक बहुत बड़ा इल्मी मकाम है और इल्मी रुतबा है। जहाँ तक मैं मुफ्ती साहब को जानता हूँ, मुफ्ती साहब का तारुफ जो मुझे हासिल है वो ये कि मुफ्ती साहब दारुल उलूम देवबंद के फारिग तहसील हैं और इसी तरह से हिंदुस्तान में मशहूर फ़िक़ी एकेडमी जिसके रूह रवा सरपरस्त आला हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब हैं, उस फ़िक़ी एकेडमी के मुफ्ती साहब मुस्तकिल मेंबर हैं और इस फ़िक़ी एकेडमी के सेमिनारों में वादी की नुमाइंदगी करते हैं। ये शर्फ मुफ्ती साहब को ये एजाज़ हासिल है। मुफ्ती साहब की एक और ख़ुसूसियत ये है कि जब फ़रीक़ैन इनके सामने दारुल इफ्ता में किसी निज़ा के तस्फ़िये के लिए हाजिर होते हैं, मुफ्ती साहब फतवा सादिर करने से कबल उनके दरमियान मुफ़ाहमत और सुलह कराने की भरपूर कोशिश करते हैं और मुफ्ती साहब का अंदाज़ बयान कुछ ऐसा निराला और अछूता होता है कि फ़रीक़ैन बखुशी राज़ी हो जाते हैं सुलह पर और बाहमी रज़ामंदी से मसले को मुफ्ती साहब के सामने आपसी सुलह के ज़रिए से मसले को हल कर लेते हैं। बहरहाल मैं ज़्यादा तारुफ में न जाते हुए मुफ्ती साहब से बराह रास्त गुफ्तगू का आगाज़ करने जा रहा हूँ। मुफ्ती साहब खुश आमदेद, बहुत ही इस्तकबाल है आपका हमारी इस खुसूसी मुलाकात में। सबसे पहला सवाल मुफ्ती साहब, जैसा कि आप जानते हैं किसी शायर ने कहा है कि याद माजी अजाब है या रब, छीन ले मुझसे हाफिज़ा मेरा। शायर ने किस तनाजुर में, किस पस मंज़र में कहा हो, हमें उससे कोई सरोकार नहीं है। मुफ्ती साहब, मैं आपसे आपका बचपना जानना चाहूँगा कि आपने किस ख़ानदान में और किस खित्ता अर्ज़ी में आपने आँखें खोली और आपका जो ख़ानदान है उसका जो पस मंज़र है उस हवाले से अगर आप सामीन को रोशनास कराएँ, वाकिफ़ कराएँ तो ये आपकी बड़ी करम फरमाई होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इस सिलसिले की जो पहली बात है वो ये कि आपका तो असल में शुक्रिया करना है इस एतबार से कि आपने हमें ये मौका दे दिया कि हम आपसे कुछ गुफ्तगू करें इस सिलसिले में। और शायद ये पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है कोई इस अंदाज़ की गुफ्तगू मेरे साथ कर रहा है, इस एतबार से भी आपका मैं मशकूर हूँ। जहाँ तक पैदाइश और विलादत का मामला है, वो ऐसा इलाका है जो अभी तक तो यकीनन गैर मुतारफ़ है। अब कुछ सालों से ऐसा कुछ माहौल बन रहा है कि उसका नाम वादी से बाहर भी जा रहा है और अवाम और खवास सब जानते हैं उस इलाके को। वो इलाका है वादी तिलेल के नाम से मशहूर है। तिलेल उसका नाम पड़ा है, अगरचे इसकी कोई तारीख़ बज़ाहिर हमें मालूम नहीं कि तिलेल ही क्यों उसका नाम पड़ा। बहुत सारे बुज़ुर्गों से मैंने पूछा, वो अपनी अपनी तशरीहात उसकी करते हैं, ताहम मैंने गौर व फिक्र करने के बाद अपनी एतबार से कुछ जो समझा है वो आपके सामने मैं अर्ज़ करता हूँ। तिलेल मुमकिन है, ये इम्कानी सूरत ये है कि ये लैल से हो। मैंने जब गौर व फिक्र किया अपने बचपन में, मैं पहला तालिब इल्म हूँ वो जो इस इलाके का पहला हाफिज़ हूँ, पहला कुरान पढ़। हमारे साथ और भी साथी थे लेकिन वो किसी वजह से वो आगे नहीं बढ़ पाए, तो ये इलाके का मैं पहला तालिब इल्म हूँ जिसने रुख किया है मदारिस इस्लामिया का। तो उससे पहले भी हमारे उलमा रहे हैं, लेकिन बहसते वो पढ़ने वाले उन्होंने पढ़ा भी और बड़ा फाजिल भी हो गए, लेकिन बराह रास्त दरस निज़ामी से मुंसलिक, उससे पहले नाजरा, फिर उसके बाद हिफ्ज़, उसके बाद दरस निज़ामी से जो मुंसलिक होने वाले तलबा हैं, तकरीबन पहला नाम मेरा ही आएगा उसमें। तो
اس اعتبار سے جو میں نے دیکھا وادی کو، وادی تلیل کو، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تقریباً اس کا تعلق لیل سے ہوگا، اور اس کی جو تلیل ہے یہ شاید زائد تا ہو سکتی ہے۔ لیل کے اعتبار کا جو سمجھنے کا مطلب ہے وہ یہ کہ ظاہری طور پر بھی وہاں کوئی لائٹ ہے ہی نہیں، نہ ہی کوئی پاور ہے پہلے سے۔ اب کچھ تھوڑا سے جنریٹر کے ذریعے اس کو کچھ اس علاقے کو روشن کیا جاتا ہے، کچھ لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں شام کے موقع پر، اور دینی اعتبار سے بھی وہاں کوئی رہنمائی نہیں ہوئی ہے سالوں، کیونکہ تلیل صدیوں سے ہے، کیونکہ پوری وادی کے ساتھ وہ تلیل جڑا ہوا ہے، صدیوں سے ہے، اور ایک خاصیت اتنی ہے کہ وہ الحمدللہ مسلمان علاقہ رہا ہے، وہاں پر کوئی دوسری قوم کبھی آبادی نہیں رہی ہے سوائے یہ کہ وہاں اسلام ہی رہا ہے ہمیشہ۔ اگرچہ یہ تاریخ میں یہ بھی نہیں ملتا کوئی آیا ہے وہاں پر تبلیغ کے لیے، الا ماشاءاللہ کوئی وہاں سے گزرا ہوگا۔ تو اس علاقے میں میری پیدائش ہوئی ہے، اور پیدائش ہونے کے بعد جو سب سے پہلا میرے ساتھ میری زندگی کا جو کٹھن مرحلہ تھا شروع میں، وہ یہ تھا کہ تقریباً میں 3 سے 4 سال کا رہا ہوگا، ابھی میں اسکول میں درج بھی نہیں ہوا تھا کہ اللہ نے میری میرے والدہ کا سایہ میرے سر سے اٹھا لیا۔ یہ تو والدہ کا اٹھ جانا اور والدہ کے سائے سے محروم ہونا، یہ کتنا بڑا حادثہ ہو سکتا ہے، یہ اسی کو اندازہ ہوگا جس کے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے، دوسرا شخص اس کا اندازہ نہیں کر سکتا۔ تاہم میں یہ سمجھتا ہوں اس میں خیر کا پہلو بھی چھپا ہوا ہے، وہ یہ کہ آج مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ اس وقت 4 سال کی عمر میں اگر والدہ اس دنیا سے نہ چلی جاتی، کیونکہ جانا تو ہے ہی کسی نہ کسی موقع پر، اللہ نے ان کو وہی وقت مقرر کر رکھا تھا، اذا جاء لا یؤخر، وقت مقرر ہوتا ہے۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ باطنی طور پر یہ چیز تھی کہ اگر والدہ موجود ہوتی تو والدہ شاید اس چیز کا سبب بنتی کہ میں دینی تعلیم کی طرف نہیں آتا، ان کی محبت کی وجہ سے۔ ان کو میں چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھا، وہ مجھے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھی، لیکن بظاہر یہ حادثہ ہوا، اور اس کے فوراً بعد ہی غالباً میری عمر 7 سال کی رہی ہوگی، تو مجھے وہاں سے وادی کے جید عالم دین اور میرے استاد محترم اور میرے فادر اللہ، میرے والد نسبتی حضرت مولانا غلام رسول صاحب کی وساطت سے میں دین کی طرف آ گیا، اور انہی کے پاس سے اسی علاقے میں نے ناظر قرآن کریم سے آغاز کیا، اور یہاں تک کہ میں دارالعلوم سوپور میں پہنچا، وہاں سے میری تعلیم کا باقاعدہ آغاز ہوتا ہے۔ یعنی حفظ آپ نے جس طرح کی جو روایت ہے ہمارے یہاں جو ٹرینڈ ہے مدارس میں، عام طور پر بچہ سب سے پہلے قرآن کریم حفظ کرتا ہے، اس کے بعد عربی درجات میں منتقل ہوتا ہے۔ جو مولانا کا گاؤں ہے وہاں سے میں نے نورانی قاعدہ اور ناظرے کا آغاز کیا، یعنی بسم اللہ خوانی جو ہے وہاں سے میں نے کی، وہی اپنے علاقے میں بالکل۔ اور مجھے اچھی طرح یاد ہے سورہ محمد میں نے حفظ کی وہاں پر، اور ذہن تو پہلے سے الحمدللہ چل رہا تھا، میں اچھا خاصا اس میں کچھ ہی محنت کے بعد مجھے یاد ہو جاتا تھا۔ تو مجھے اس وقت چونکہ والدہ کا سایہ بھی اٹھا، اور جو کچھ بڑے وہ کہتے تھے میں چاہتے نہ چاہتے میں اس کو مان لیتا تھا، کہیں بھی کہتے تھے میں کہتا تھا جو چاہیں آپ کر لیں، اور ایسے علاقے میں مجھے پہنچایا گیا کہ جس کا تعلق وادی گریز سے تھا ہی نہیں۔ وادی تلیل اور گریز کا تعلق بانڈی پورہ سے زیادہ ہے، وہاں کے لوگوں سے اٹھنا بیٹھنا، کاروبار کا تعلق بانڈی پورہ سے ہے، یا وادی تلیل کا تعلق کنگن سے تھا زیادہ، اہل کنگن سے یا سری نگر سے تھا، سوپور سے بالکل نہیں، نہ ہونے کے درجے میں۔ لیکن عجیب اتفاق اللہ کی طرف سے یہ کہ مجھے وہیں پہنچایا گیا جہاں پر میں بالکل الگ تھلگ ہو گیا اپنے علاقے سے، اور 1 سال بلکہ 2 سال کے بعد مجھے کبھی موقع ملتا اپنے گھر جانے کا۔ الغرض ابتدائی تعلیم کا باقاعدہ آغاز جو مجھے ہوا دارالعلوم سوپور سے، بلکہ عجیب بات یہ ہے جب میں دارالعلوم سوپور پہنچا داخلے کے لیے، میرے ساتھ میرے ماموں تھے اور میرے دادا تھے، میرے نانا تھے میرے ساتھ، میرے والد صاحب نہیں آ پائے۔ تو مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ دارالعلوم سوپور کے ناظم حضرت مولانا بشیر الدین صاحب دامت برکاتہم نے جب ہمیں بلایا امتحان کے لیے، ایڈمیشن کا جو امتحان ہوتا ہے ایڈمیشن کے موقع پر، اس میں میرے 2 اور ساتھی تھے، ان کا نام تو آ گیا، اس میں کہا کہ یہ تو ٹھیک ہے، یہ چلیں گے، ان کو داخلہ کرو۔ میرے بارے میں انکار کر دیا پہلے ہی، اور جب میرے ماموں وغیرہ نے پوچھا انکار کی وجہ کیا، کہا اس کی عمر ہی نہیں ہے، یہ تو بیٹھ ہی نہیں پائے گا، کپڑے خود دھونے ہیں۔ اچھا اس کا کافی چھوٹے رہے ہوں گے وہ، بالکل چھوٹے، اتنے چھوٹے کہ میرا داخلہ انہوں نے منظور ہی نہیں کیا، اور یہ کہا کہ ابھی ان کو لے جاؤ، 1 سال 2 سال کے بعد لے آؤ۔ اچھا مدرسے کی طرف جو رخ آپ کا جو ہے کیا گیا، وہ تو ظاہر سی بات ہے آپ تو اس وقت کم سن تھے، نوعمر تھے، اس حوالے سے تو
कौन शख्सियत है जो इस सिलसिले में पेश थी जिसने आपको मदरसे की तरफ जो है वो रास्ते पर गामजन कर दिया? सबसे इसका पूरा क्रेडिट तो हमारे वालिद निस्बती हज़रत मौलाना गुलाम रसूल साहब दामत बरकातहू ही को जाता है कि वही दरअसल इलाके में तशरीफ़ लाए और हर गांव गए। वो हर गांव में जाकर बाज़ाब्ता गश्त किया, लोगों को जमा करके दीन की अहमियत को बताया और साथ में ये कहा कि मुझे कोई पैसा नहीं चाहिए, मुझे बच्चे चाहिए। बच्चों, कोई बच्चा है तुम में से कोई देने के लिए तैयार है, मेरे हवाले करेगा, मैं उसको कुरान पढ़ाऊँगा। मेरे वालिद साहब ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, बल्कि पढ़े लिखे थे ही नहीं, वो अनपढ़ थे। अलबत्ता जहन उनका माशाअल्लाह ताज़ा हुआ कर हमेशा ताज़ा रहता था। दीन से मोहब्बत थी, उलमा से बेइंतहा मोहब्बत थी वालिद साहब को। उन्होंने कहा कि मैं इसके लिए तैयार हूँ। और वालिद साहब के जहन में अल्लाह ने बजाय ये कि मेरे बड़े भाई साहब के बारे में सोचते वो, मेरे छोटे भाई साहब के बारे में सोचते वो, तो बराह रास्त मुझे आकर पकड़ा। तो मैं अपने ननिहाल चला गया था, तो ननिहाल ही वो तशरीफ़ लाए और वहाँ आने के बाद मुझे पकड़ा और मुझे कहा कि ऐसा है, क्या आप कुछ इस बारे में तैयार हैं आप? मैंने कहा जैसा आपका फ़ैसला होगा। पहले खामोश रहा, फिर उन पे छोड़ दिया और मैं उनके कहने पर फिर मैं चला। जी मुसब, ये हम आप आगे बढ़ते हैं। जब दारुल उलूम सोपोर में आपका दाखिला हुआ, उसके बाद कुरान करीम हिफ्ज़ करने के लिए जाहिर सी बात आप दर्जा हिफ्ज़ में बिठा दिए गए होंगे। कितना अरसा लगा कुरान करीम मुकम्मल याद करने में? इस बात को बताने से पहले, ये अहम बात है जो आप पूछ रहे हैं, इसको बताने से पहले मैं ये अर्ज़ कर दूं कि जब मौलाना बशीर साहब ने मेरे दाखिले का ही इनकार कर दिया, तो उसके बाद मुझे बड़ी मायूसी के आलम में मामू ने और नाने ने वापस लेना चाहा। तो दारुल उलूम का एक गेट है, जो उस वक्त एक ही गेट था महाराजपुरे की तरफ, तो कदीम मस्जिद के बिल्कुल मुत्तसिल है वो गेट। वहाँ उस गेट तक पहुँचे, अभी गेट से बाहर ही निकले थे, पीछे से एक बच्चा दौड़ता हुआ आया कि आपको मौलाना बुला रहे हैं। आज भी मैं ये कह रहा हूँ अपने साथियों से कि गालिबन मौलाना को कश्फ हो गया, या मौलाना को क्या हो गया, अल्लाह की तरफ से ये बात दिल में डाल दी अल्लाह ताला ने कि आप एक बच्चे को वापस कर रहे हैं। अगर उस वक्त मौलाना ने मुझे वापस न बुलाया होता और मुझे इसी हाल में छोड़ दिया होता और मैं वापस गुरेज पहुंचा होता, गुरेज की जुग्राफियाई सूरत हाल ये है कि मैं 100% ये कह सकता हूँ कि मैं वापस नहीं आ सकता था। यानी गोया कि वो सबब बनता इसका कि मैं आलिम नहीं बनता, मैं कुरान नहीं पढ़ सकता था, तो मेरी भी सूरत हाल वही होती जो आम लड़कों की होती है। तो गोया कि मौलाना का ये एहसान हुआ कि उन्होंने वापस मुझे बुलाया, और वापस बुलाने के बाद छोटा सा एक रिसाला होता है, दीनी तालीम का रिसाला, वो मेरे सामने पेश किया। मुझे इसका पूरा यकीन नहीं, मैंने कुछ पढ़ा, अलबत्ता अंदाज़ा सा है कि मैंने शायद जवाब दे दिया, एक दो जुमले पढ़ लिए। तो मौलाना ने कहा ये चलेगा, और एक कुछ मिठाई भी दे दी मुझे। तो फिर उसके बाद फ़ौरन मैं अल्हम्दुलिल्लाह दाखिला हुआ, और दाखिले के बाद बराह रास्त मुझे ये सलम कुरान पढ़ाया गया, उसको भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जल्दी ख़त्म किया। और उसके बाद नाजरा 2 महीने में मुकम्मल मेरा हुआ है, और जहाँ तक हिफ्ज़ की बात है 9 महीने में मेरा हिफ्ज़ मुकम्मल हुआ है। अच्छे अल्हम्दुलिल्लाह कुर्रा हज़रात उस वक़्त थे, बड़े जय्यद उलमा कारी थे जिन्होंने मेहनत से पढ़ाया। अच्छी खासी पिटाई भी होती थी। आज मैं समझता हूँ पता नहीं वो हज़रात पिटाई क्यों करते थे, मारते क्यों थे। बहरहाल उनका मारना शरीय एतबार से सही था या गलत था, उस पर तो कोई बहस नहीं है, लेकिन उसका फ़ायदा ज़रूर हुआ कि हमें लगा कि दीन की तालीम भी बग़ैर सख्तियों को बर्दाश्त किए हुए हासिल नहीं होती है। सख्ती जो बर्दाश्त करेगा, सब्र करेगा, और घर से दूर जाकर दीनी तालीम को हासिल करने की कोशिश करेगा, तन्हाइयों को वो सहेगा, तब जाकर कुछ कुरान करीम से उसको मुनासबत हो सकती है और दीनी तालीम वो हासिल कर सकता है। जी, हिफ्ज़ की तालीम मुकम्मल हुई दारुल उलूम सोपोर में, जैसा कि आपने कहा। उसके बाद जाहिर सी बात है अरबी दर्जात, जी, अरबी का सिलसिला शुरू होता है। हिफ्ज़ के महान बात, जैसा कि रिवायत हमारे यहाँ मदारिस की है, दीनी हिफ्ज़ की तालीम के बाद अरबी के दर्जात, इब्तिदाई तालीम आपने दारुल उलूम सोपोर में ही हासिल की, या हिफ्ज़ करने के फ़ौरन बाद आप दारुल उलूम देवबंद का दरअसल हाँ जी, दारुल उलूम सोपोर में उस वक़्त कुछ क्लासें अरबी की थी, अरबी सूम तक वहाँ अरबी की तालीम उस वक़्त चल रही थी, वो शुरू की गई थी, तालीम तो चल रही थी। अरबी असातिज़ा भी मौजूद थे, ऐसे जय्यद असातिज़ा किराम पढ़ाते थे अरबी क्लासें, लेकिन उसमें फ़ारसी अव्वल भी था। गोया कि हमारी तालीम का आगाज़ फ़ारसी से हुआ है। 1 साल फ़ारसी, उसके बाद फिर अरबी अव्वल, अरबी दूम, अरबी सूम। गोया पूरा जो दर्स निज़ामी जो आज भी है दारुल उलूम सोपोर में,
اور چونکہ دارالعلوم سوپور کا ایک امتیاز ہے کہ تعلیمی اعتبار سے وہ پہلے سے ہی اچھا رہا ہے، اچھے استاد اس ادارے کو ملے ہیں، اور یقیناً یہ تعلیمی اعتبار سے اور درس نظامی کے اعتبار سے جس کو ہم یہ کہیں گے دارالعلوم دیوبند کے صحیح نہج پر اگر حقیقی معنوں میں کوئی ادارہ شروع ہوا ہے، شروعات کی جو میں بات کر رہا ہوں وہ صرف دارالعلوم سوپور ہی ہے۔ تو اس میں اچھے اساتذہ ملے، اگر ہم نام لینا چاہیں تو ہندوستان کے بہت بڑے عالم اور جید اساتذہ میں ایک خاص استاد تھے میرے حضرت مولانا زبیر صاحب، ان کے پاس قرآن کریم بھی ہم نے کچھ حفظ کیا، بلکہ قرآن کریم کے اختتام پر جو مٹھائی، خوشی کی وجہ سے مٹھائی تقسیم کی گئی، کیونکہ میرے گھر کی طرف سے کوئی تھا ہی نہیں، والدہ تو تھی نہیں، والد تو آ سکتے تھے، کوئی رشتہ دار بھی نہیں آ پاتا، تو مولانا زبیر صاحب نے اپنی ہی پیسوں سے لا کر مٹھائی تقسیم کی، اور ماشاءاللہ ایک خوشی کا منظر تھا وہ اس وقت۔ تو اس کے بعد فارسی میں الگ اساتذہ ہمارے رہے، جو اساتذہ اس وقت موجود ہیں وادی میں، جید علماء میں ہیں، حضرت مولانا مفتی حفیظ اللہ صاحب ہیں، اور اسی طرح دیگر اساتذہ اور تھے باہر، وادی سے باہر کے بھی، وادی کے بھی، جن سے ہم نے نحو صرف پڑھا، فارسی پڑھی اور عربی کی کچھ کتابیں پڑھی۔ تو اس کے بعد 94 میں 94 میں تو ہمیں دارالعلوم دیوبند بھیجا گیا۔ یعنی ادارے کی طرف سے بھیجا گیا ادارے کی طرف سے یا آپ کا بھیجا نجی گیا؟ فیصلہ تھا؟ نہیں، بالکل نہیں، ادارے کی طرف سے بھیجا گیا، اور ذاتی طور پر بھی یہ خواہش تھی کہ ہم دیوبند پہنچیں۔ اور اس سے پہلے دارالعلوم سوپور کا نظام یہ تھا کہ وہ طلباء کو فراغت کے لیے، شہادت حاصل کرنے کے لیے گجرات بھیجا کرتے تھے، ڈھابیل۔ لیکن 94 میں تقریباً یہ فیصلہ لیا ادارے کی انتظامیہ نے کہ اب ہم اس سال سے دارالعلوم دیوبند کی طرف بچوں کو بھیجیں گے۔ وہاں بھی جاتے تھے، یہاں بھی چلے جاتے تھے، ہمارا یہ معاملہ رہا کہ ہمیں دارالعلوم دیوبند بھیج دیا گیا۔ دارالعلوم دیوبند میں کس درجے میں آپ کا ایڈمیشن ہوا، داخلہ ہوا؟ عربی چہارم میں عربی چہارم سے ہم نے وہاں آغاز کیا پڑھنے کا، اور چہارم سے لے کر مسلسل جو ہے افتہ تک میں وہی رہا۔ اچھا، ایک سوال یہ پوچھنا چاہوں گا مجھ صاحب، کیونکہ آپ نے ایک عرصہ یہاں وادی کے اندر ہی دارالعلوم سوپور کے اندر گزارا، اس کے بعد جب آپ دارالعلوم دیوبند گئے، بالکل، کیا وہ بنیادی فرق جو یہاں کے نظام تعلیم اور ماحول کے اعتبار سے، نظام کے اعتبار سے، جو نظام اور جو ماحول یہاں نہیں پایا جاتا اور باہر بیرون ریاست میں زیادہ ماحول پایا جاتا ہے تعلیمی، ایک فرق تو واضح ہے، اتنا تو یہ طے ہے کہ یہاں ہمیں اساتذہ کرام ہمیں بار بار یہ کہا کرتے تھے، خصوصاً حضرت مفتی حفیظ اللہ صاحب، وہ کہا کرتے تھے کہ تم یہ لوگ یہ نہیں سمجھتے ہو، وہی جو کچھ یہاں پڑھایا جائے گا وہی وہاں بھی پڑھائی ہوتی ہے، تم یہ نہ سمجھو کہ وہاں کچھ اور پڑھایا جاتا ہے، یہاں کچھ اور پڑھایا جاتا ہے۔ دراصل ہم کبھی کبھی سستی کرتے تھے اور غفلت کے شکار ہو جاتے تھے، ہم سمجھتے تھے کہ ہمیں اصل وہی پڑھنا ہے، شاید ہمیں یہاں کتابیں جو پڑھائی جاتی ہیں ویسے نہیں پڑھائی جاتی جیسے وہاں۔ پھر وہ فرمایا کرتے تھے وہاں تو آزادی ہے، وہاں تو تمہیں آزاد چھوڑ دیا جائے گا، یہاں تو تم ہماری نگرانی میں پڑھتے ہو۔ تو اس کے بعد ہم کہیں کہیں تھوڑی بہت محنت کرنے کی کوشش کرتے تھے، الحمدللہ محنت ہوئی بھی، اساتذہ نے محنت کی بھی۔ وہاں جانے کے بعد تو ہمارا ذہن بھی کھل گیا، سیدھی سی بات ہے، جتنا بڑا ادارہ ہے اور ہزاروں کی تعداد میں طلباء ہیں، اور جنہیں والا 200 300 اساتذہ کرام ہیں، اور جن بڑے ذہن رکھنے والے جید علماء ہیں، حدیث پر جن کی نظر ہے، فقہ پر جن کی نظر ہے، تاریخ پر جن کی نظر ہے، اور درس دینے کا انداز بھی ماشاءاللہ الگ الگ ہے، ہر ایک کا رنگ الگ الگ ہے۔ تو اس سے ہمارا ذہن کھل گیا، اور ادھر سے تھوڑا سا شوق ذوق بھی تھا مجھے کہ میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ میں 24 گھنٹہ ہی پڑھتا تھا، تاہم پڑھائی کی طرف دھیان زیادہ تھا۔ پڑھائی تو غفلت کے بھی کبھی شکار ہو جاتے تھے، لیکن لگتا تھا کہ ہم یہاں اتنی دور فاصلے پر ہم آئے ہیں، ہمیں اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ جو کشمیری دوسرے ہمارے ساتھی تھے، طلباء تھے، وہ بھی محنت کرتے تھے، اور میرا یہ رہتا تھا کہ رات بھر تقریباً 1-1.5 بجے تک میں کوشش کرتا تھا کہ کوئی نہ کوئی کتاب پڑھتا رہوں، اور زیادہ تر کوشش کرتا تھا اساتذہ کے درس میں رہوں، کسی بھی استاد کے درس میں چلا جاتا تھا جب میرے پاس وقت ہوتا تھا، اور اپنی ترتیب کے اعتبار سے جو ہمارے گھنٹے ہوتے تھے وہ میں کوشش کرتا تھا کہ اس میں غیر حاضر نہ رہوں۔